मसीह यीशु में आप सबकी खिदमत में सलाम। सलाम बड़ा ढिल्ला जा कहते हैं। सलाम का मतलब क्या है? खुदावंद की सलामती। और खुदा ने आपको कहा है कि जाएं दुनिया की सलामती के लिए काम करें। आप सभी एक दूसरे को कहें खुदावंद आपको बरकत दे। थोड़ा सा कोशिश करें पीछे तक जाएं, सबको कहें, सब तक आपका हाथ जाए। इधर बहन प्रसाद बैठी हैं, इसके साथ भी आप मिले। कोशिश करें उठें, थोड़ा थोड़ा वॉक करें ताकि खुदावंद आपके टुकड़ों को मजबूत करें, अपने अंदर से बीमारियों के खौफ को निकाल दें। इब्लीस आपके साथ झूठ बोलता है कि तू कभी ठीक नहीं हो सकता, तू कभी तंदुरुस्त नहीं हो सकता। उसको बताएं कि मैं मसीह में फतेहमंद जिंदगी गुजारता हूँ और मैं यीशु के नाम से उसकी शफा को लूंगा ताकि मैं इस रोह ज़मीन पर चलते फिरते हुए उसकी गवाही दे सकूं। हालेलुया। शफा का मतलब है खुदा की गवाही देना। आप उसकी गवाही दें। हर रोज एक दिन मिलता है आपको, आप उस दिन के लिए गवाही दे सकते हैं कि खुदा ने मुझे एक नया दिन दिया है। जब उसने नया दिन दिया है तो वो आपको उस बीमारी से भी आजाद करेगा। हालेलुया। मैं आज चंद ख्यालात मेरे माइंड में चल रहे थे और मैं चाहता हूँ आपके साथ शेयर किया जाए। वो अल्फाज हैं प्रैक्टिकल क्रिश्चियन लाइफ एंड नॉन प्रैक्टिकल क्रिश्चियन लाइफ। ये दो तरह की जिंदगी है। आज हमें प्रैक्टिकल क्रिश्चियन लाइफ गुजारनी है। नॉन प्रैक्टिकल क्रिश्चियन का मतलब है ऐसे लोग जो नाम के हैं। और यीशु मसीह ने इस बात का फरमाया है कि जो मुझे ऐ खुदावंद कहते हैं वो क्या होंगे? हाँ, क्या आई थी इसकी बुरी? जो मुझे ऐ खुदावंद कहते हैं जी, चलिए साहिब को कंप्लीट करें तो करें। जो मुझे ऐ खुदावंद कहते हैं। जी, सवाल है जो मुझे ऐ खुदावंद कहते हैं, अगला हिस्सा आपने पूरा करना है। उनके दिल मुझसे दूर है, वो मेरी बादशाही में दाखिल नहीं होंगे क्योंकि वो मेरे कलाम पर अमल नहीं करते। आमीन। सारे तालियां बजाएंगे और इस वर्ष पर गौर कीजिएगा। आज हम ऐ खुदावंद वाले ना हो, बल्कि जो वो कुछ कहता है उस पर हमें अमल करना भी जरूरी है। सुनाएं, हम अपने हाथ खुदा की तरफ बुलंद करेंगे। आज का कलाम भी इसी के ताल्लुक से होगा क्योंकि बाइबल मुकद्दस जो है ये हम सबके लिए है। ये सिर्फ एक शख्स के लिए नहीं है या एक पास्टर के लिए नहीं है। इस पर अमल करना बहुत ज्यादा जरूरी है। हम सम टाइम अमल इसलिए नहीं करते कि हम सामने वाले को देखते हैं वो ऐसा नहीं कर रहा, तो वो अगर ऐसा कर रहा है तो वो फिर दूसरी लाइन में है, वो ऐ खुदावंद कहने वाला है। आपको प्रैक्टिकल क्रिश्चियन लाइफ गुजारनी है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे। एक बड़ी जिम्मेदार जिंदगी है क्रिश्चियन लाइफ। हम इसको समझते नहीं, अंडरस्टैंड नहीं करते, और जैसे आम दुनिया इस जिंदगी को गुजार रही है वैसे ही हम भी गुजारने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज बाइबल मुकद्दस में से बाहवाला इस बात को हम जानेंगे कि हमें किस तरह से एक प्रैक्टिकल क्रिश्चियन लाइफ को गुजारना जरूरी है। आइए अपना हाथ बढ़ाएंगे और अपने ईमान का इकरार रसूलों का अकीदा करते हुए करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह पर
جو روح القدس کی قدرت سے پیٹ میں پڑا، کماری مریم سے پیدا ہوا، 35 پلاطس کی حکومت میں دکھ اٹھایا، سب اونچی آواز سے بولے، مصلوب ہوا، مر گیا اور دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا اور خدا قادر مطلق باپ کی دہنی طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، پاک کلیہ کلیسیا پر، مقدسوں کی رفاقت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر۔ آمین۔ تشریف رکھیں۔ کتنے لوگ اپنے ساتھ خدا کا کلام لے کر آئے ہیں؟ ایسے یاد کریں۔ موبائل فون میں بائبل رکھنا اچھی بات ہے، لیکن یہ تب آپ کر سکتے ہیں جب آپ کہیں سفر کر رہے ہیں، تو آپ اس وقت موبائل فون سے آپ اپنی بائبل کو کھول سکتے ہیں، لیکن جب آپ چرچ میں ہیں، کسی میٹنگ میں ہیں، پھر پریکٹیکلی طور پر آپ کو بائبل کو لانا لازم ہے، تاکہ اس بات سے آپ تصدیق ہو سکے، پروف ہو سکے کہ آپ اس سے پیار کرتے ہیں۔ ہم اس سے کیوں شرماتے ہیں اپنے ساتھ لانے کے لیے؟ میں یہ اعلان کرتا ہوں اور میں یہ کرتا رہوں گا، کیونکہ ہماری برکت کا آغاز خدا کے کلام سے ہے، اور جتنا زیادہ آپ اس کو محبت کریں گے، یہ آپ کو فائدہ دے گی۔ آمین۔ سر بولے آمین۔ آمین کہنا، پھر آپ کے بھی آمین کہنا ہے۔ آمین کے پیسے تو نہیں لگتے نا؟ کتنے لوگوں کو یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے پیسے لگتے ہیں، اور کتنے لوگ اس آمین کے میننگ کو سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ جب آپ کو علم ہوگا تو پھر آپ ضرور ہر بات میں آمین کہنا پسند کریں گے۔ پہلی بات جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس جو ہے، اس کو آپ صرف اس کو بند نہیں کرنا۔ بعض اوقات ہم اس کو بند کر کے خوبصورت غلاف میں اس کو رکھتے ہیں، اس لیے ہائی پلیس رکھتے ہیں، اونچی جگہ رکھتے ہیں، یعنی اس کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں۔ اس سے بڑی رسپیکٹ کیا ہے کہ آپ اس کو ہر روز کھولیں اور اس کو پڑھیں، تاکہ آپ کو علم ہو کہ خدا آپ سے کتنا پیار کرتا ہے اور خدا آپ سے کیا چاہتا ہے۔ خدا صرف پیار نہیں کرتا بلکہ آپ سے کچھ چاہتا بھی ہے، وہ بھی آپ نے کرنا ہے۔ اگر وہ آپ نہیں کرتے تو پھر پیار خالی ہے۔ تو یہ بائبل جو میرے ہاتھ میں ہے، آپ سب نے اس کا جواب دینا ہے، یہ کس کا کلام ہے؟ اونچی آواز سے پہلے، کس کا کلام ہے؟ یہ کسی مشن کا کلام نہیں ہے۔ بعض اوقات ہم کلام کو مشن کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ سب سے بڑی بدی ہوگی۔ مشن جو ہے، جو مشنیں جو ہم فالو اپ کرتے ہیں، ان کو وہ آپ کو اس کو بتانے والے ہونا چاہیے، نہ کہ وہ اپنی چیزیں بتائیں کہ آپ نے ایسا کرنا ہے۔ اگر ایسا کچھ کر رہا ہے تو پھر آپ اس کو بتائیں کہ میں یسوع مسیح کا فالوور ہوں۔ آمین۔ کس کے فالوور ہے؟ یہ میں بڑا خوش ہوتا ہوں، ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ بائبل مقدس جو ہے تقریباً ہر زبان میں اس کا جو ترجمہ ہے، تاکہ سب لوگ اس کو آسانی سے سمجھ سکیں، کیونکہ سمجھنا ضروری ہے۔ بعض اوقات ہم ایک دوسرے کو دیکھ کر سب کچھ کرنا شروع کر دیتے ہیں، پھر وہ آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتا۔ وقتی تو ہو سکتا ہے کیونکہ آپ کی بیس اچھی نہیں ہوتی، آپ نے دیکھ کر سب کچھ کیا ہوتا ہے، لیکن جب آپ پریکٹیکل اس چیزوں کو لیں گے تو پھر آپ ایک اسٹرانگ بلیور بنیں گے، پھر آپ اس کلام کا پرچار کرنے والے بنیں گے۔ کوئی شخص آپ کو اس کے بارے میں پوچھے گا، سوال کرے گا، تو آپ پھر یہ نہیں کہیں کہ میں پاسٹر صاحب سے پوچھ کر بتاؤں گا، وہ تو بہت دیر ہو جائے گی۔ آپ کو
इसके शागिर्द बनना होगा। आमीन। किसके शागिर्द बनना है? बाइबल मुकद्दस के शागिर्द बने। बाइबल मुकद्दस का कोई उस्ताद नहीं हो सकता, इसके शागिर्द हो सकते हैं। वो कह सकता है मैं बाइबल मुकद्दस का उस्ताद हूं, बताएं? कोई भी नहीं कह सकता। हम इसके शागिर्द हैं। और एक शागिर्द जो होता है, अगर तो वो सीखने वाला है, ध्यानदार है, इसको सीखने की जुस्तजू रखता है, तो फिर तो वो एक अच्छा शागिर्द ठहरेगा। दो किस्म के शागिर्द होते हैं। एक ही क्लास में 50 बच्चे होते हैं, एक ही उस्ताद के शागिर्द होते हैं, लेकिन 25 पास हो जाते हैं और 25 नाकाम होते हैं। इसकी क्या वजह हो सकती है? पढ़ाया सबको एक जैसा ही था, समझाया सबको एक जैसा ही था, क्योंकि वो 25 जो हैं जो नाकाम हुए, उन्होंने उस पढ़ाई की कदर नहीं की। जिन्होंने की, जिनके पास एक मिशन था कि हमने उस मिशन पे चलना है, हमने कुछ बनना है, उन्होंने तो उसको फॉलो किया और उस पर अमल किया और वो कामयाब हो गए। और जिनके पास कोई मिशन नहीं था, कोई मकसद नहीं था, कोई पर्पस नहीं था, वो वक्त जाया कर देते, फिर ना चारिस्ता ला देते। ਉਹਦੇ ਪੜਾਇਆ